किया है लेकिन सुबह आए हैं तो मरा हुआ है। तो अगर आपने कबूतर ठीक ठाक बंद किया है और आप बाद में आपने देखा तो वो मरा हुआ है, तो समझें कि सांस का मसला। सांस को चला लिया, इस बीमारी के आने पर सांस को चला लिया तो आपने 60% कबूतरों को बचा लिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, साथियों और बुज़ुर्गों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, जहाँ भी रहें खुश रहें। प्यारे दोस्तों, एक प्रोग्राम हमने दिया सूज के हवाले से और कुछ वीडियोज़ हमने दी क्रॉस के हवाले से। क्रॉस के जो हवाले से मैं वीडियोज़ आपको दे रहा हूँ, उसमें आपका इंटरेस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा शो हो रहा है, तो मैं उसी को इंशाअल्लाह ताला कंटिन्यू रखूँगा। लेकिन इसमें मुझे काफ़ी इन्हीं दिनों में मुझे काफ़ी ज़्यादा जो है वो कॉल्स आई एक बीमारी के हवाले से जिसने इस वक्त शायकीन का सुकून तबाह किया हुआ है। कहते हैं जी कबूतर बिल्कुल ठीक ठाक बंद किया है लेकिन सुबह आए हैं तो मरा हुआ है। ठीक है, कोई वेट कम नहीं हुआ, कोई मुंह से स्मेल नहीं आ रही और लेकिन कबूतर मरा हुआ है। तो अगर आपने कबूतर ठीक ठाक बंद किया है और आप बाद में आपने देखा तो वो मरा हुआ है, तो समझें कि सांस का मसला है। कौन सा मसला है? सांस का। क्योंकि अंदरूनी जो बड़ी आंत, छोटी आंत या फिर कोई पोर्ट का मसला, उससे कबूतर लटक जाता है, इतनी जल्दी मरता नहीं है। तो आप ये समझ लें कि सांस का मसला है। अब इसके साथ रिलेटेड कौन सी सिम्टम्स होंगी? सफ़ेद कलर की और पानी वाली बड़ी बड़ी बीठें होंगी, ठीक है, और कुछ कबूतर आपके खर खर कर रहे होंगे। असल में ये जो है ये आगाज़ है आईबी का, इन्फेक्शियस ब्रोंकाइटिस का। ये बीमारी पोल्ट्री की बीमारी है, लेकिन ये अब जो है ये मोर में और चकोर में और कबूतर में, बाकी सब में आ गई है। ठीक है, अगर आपके कबूतर रात को मरते हैं तो भी सांस का मसला है। सारा दिन वो ठीक रहते हैं, रात को जब आप सुबह खोलते हैं तो मरे होते हैं, तो भी सांस का मसला है। और इसमें आप ये समझ लें कि अगर आपने सांस को चला लिया, इस बीमारी के आने पर सांस को चला लिया तो आपने 60% कबूतरों को बचा लिया है। आपने 60% कबूतरों को बचा लिया है। हालांकि ये एक वायरल बीमारी है और ये इसके मुतल्लक बाकायदा तौर पे जो इसके डॉक्टर्स हैं उन्होंने ये बाकायदा तौर पे लिखा कि ये परिंदों का कोरोना वायरस है। ये परिंदों का कोरोना वायरस है। इसमें इससे मुतल्लक जो आईबी है, आईबी से मुतल्लक यही है कि आप एक बच्चे को, छोटे बच्चे को जब वो 30 दिन का हो जाए तो उस वक़्त उसको वैक्सीन करें 30 से 50 दिन के अंदर अंदर। फिर आपने उसको 6 माह बाद, 3 माह बाद वैक्सीन करनी है और उसके बाद फिर आपने एक वैक्सीन उसको करनी है 1 साल बाद, जिसको ये 3 वैक्सीन्स हो जाती हैं आईबी की। ठीक है, जैसे कि गैलीम्यून है, अब चाइना की वैक्सीन आ गई है। अगर उनको हो जाती है, ठीक है, तो ये समझें कि आपके परिंदे आईबी से काफ़ी हद तक अपनी क़ुव्वत मुदाफ़त बना चुके होते हैं और वो इससे महफूज रहेंगे इंशाअल्लाह ताला। तो ये आज का जो हमारा मौजू है वो भी यही है कि आईबी से रिलेटेड डॉक्टर मार्क डब्ल्यू जैकवुड लिखते हैं कि वो कहते हैं कि सांस की सबसे मुहलक और वबाई बीमारी है और ये जिस खुडे में आती है, जिस लॉफ्ट में आती है, उसका बेड़ा गर्क कर देती है, तहस नहस कर देती है। तो इसका हल उन्होंने लिखा है जी सिर्फ़ और सिर्फ वैक्सीन है। किल्ड वैक्सीन हो या लाइव वैक्सीन हो, उसका वैक्सीन ही हल है। अच्छा, इसमें प्यारे दोस्तों होता ये है कि ये बीमारी जब आती है तो हमें बाहर से कबूतर बिल्कुल ठीक नज़र आता है और कबूतर सुस्त होता है, लेकिन वो जब मर जाता है हम उसका मतलब उसका अंदर का जो निज़ाम है वो देखते हैं, या फिर हम कल्चर टेस्ट करवाते हैं तो पता ये चलता है कि उसकी सांस वाली नाली में एक मुआद जो है वो इस तरह जमा हुआ कि वो जेली की तरह जमा हुआ, ठीक है, जिसकी वजह से सांस ब्लॉक हुआ है, फेफड़ों में सांस नहीं गया और खून में ऑक्सीजन की कमी हुई तो वो कबूतर मर गया है। और बिल्कुल इसी तरह रात के टाइम जब कबूतर
کبوتروں کو آکسیجن کی کمی ہوتی ہے، وہ یاد رکھیں کہ پانی بھی کبوتروں میں آکسیجن کی کمی کو دور کرتا ہے۔ جب وہ پانی پیتے ہیں زیادہ سے زیادہ ان دنوں میں پانی پئیں گے تاکہ وہ ان کی آکسیجن جو ہے وہ جسم کو جتنی ضرورت ہے وہ پوری کر سکیں۔ لیکن رات کو جب آپ اندھیرے میں کبوتروں کو بند کر دیں گے، پانی وہاں پر نہیں ہوگا اور کبوتروں کا جو آکسیجن لیول لو ہوگا تو وہ کبوتر رات کے وقت مریں گے۔ آپ اس کا چھوٹا سا ایک تجربہ کر کے دیکھیں، جب آپ کو یہ ایسا مسئلہ چل رہا ہو تو آپ اپنے کھڈے میں ایک 0 کا بلب لگا دیں اور اندر جو ہے تازہ پانی رات کے ٹائم بھی رکھیں ان دنوں میں۔ تو باہر کے ممالک میں تو اس کا PCR ٹیسٹ ہوتا ہے، PCR ٹیسٹ ہے اور ELISA ٹیسٹ ہے، لیکن یہاں پر یہ ابھی ٹیسٹ جانوروں کے کلچر ٹیسٹ وغیرہ آئے ہیں لیکن یہ ٹیسٹ اویلیبل نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اور ڈاکٹر جیک ووڈ کہتے ہیں جی جب یہ بیماری حملہ آور ہوتی ہے، یہ وائرس آتا ہے تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس وقت آپ دانہ کیا ڈال رہے ہیں اور کبوتروں کی قوت مدافعت کیا اور رہن سہن کتنا نیٹ اینڈ کلین ہے۔ جتنا گندا رہن سہن ہوگا، جتنے گندے پانی کے برتن ہوں گے اور آپ کا دانہ جتنا ان ہائیجینک ہوگا، گندا ہوگا اور اس میں پروٹین کی مقدار کم ہوگی، اتنا ہی زیادہ آپ کا نقصان ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب لاسٹ میں جو بات میں کرنے لگا ہوں وہ آپ سنیے گا، وہ یہ ہے جی کہ اگر آپ نے اپنے کبوتر کا سانس چلا لی ہے تو آپ سمجھیں کہ آپ نے 60% اپنے کبوتروں کو بچا لیا ہے۔ جب بھی آپ یہ علامات جو میں نے اوپر بتائی ہیں، کھر کھر کا کوئی کیس آپ کے سامنے آ جائے اور کوئی کبوتر اچانک مر جائے یا رات کو مر جائے یا کوئی کبوتر منہ کھول کے سانس لے رہا ہو یا سفید لمبی بڑی بڑی بیٹھیں ہوں، تو پیارے دوستو سمجھ لیں کہ IB کا اٹیک ہو رہا ہے۔ آپ نے فوری طور پہ یہ کرنا ہے جی، پانی میں جو ہے وہ آپ نے بریٹنل سیرپ جو ہے، بریٹنل سیرپ یہ ان بچوں کے لیے جن کو نمونیا کی شکایت ہو جاتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ ایرینیک سیرپ، ٹھیک ہے۔ اور اگر بخار کی شدت زیادہ ہے تو تھوڑا سا پیناڈول، ویسے تو ایرینیک میں بھی پیناڈول شامل ہوتا ہے، پیراسیٹامول شامل ہوتا ہے، لیکن آپ تھوڑا سا پیناڈول ایڈ کر سکتے ہیں۔ اس کی مقدار یہ ہے جی کہ 1 لیٹر پانی میں آپ نے جو ایرینیک اور بریٹنل ہے یہ 5 cc ڈالنے ہیں اور پیناڈول 3 cc ڈالنا ہے۔ تو پیارے دوستو یہ جو ہے یہ آپ نے 1 لیٹر پانی ہی ڈالنا ہے، بے شک آپ کا 10 لیٹر لگتا ہو، اس میں جتنا جتنا پی لیں وہ پی لیں۔ اس کے بعد آپ نے اٹھا کے اس پانی میں آپ نے 1 گھنٹے یا 2 گھنٹے کے بعد آپ نے جو سادہ پانی رکھنا ہے اس میں آپ نے ORS ڈالنا ہے۔ یہ آپ نے 7 دن تک کرنا ہے۔ اس دوران جن کبوتروں کا آپ کا سانس چل جائے گا وہ سمجھیں بچ گئے اس بیماری سے، اور جن کا سانس نہیں چلے گا وہ مطلب ایکسپائر ہو جائیں گے۔ تو پیارے دوستو یہ ایک بالکل ہلکا سا چھوٹا سا نسخہ ہے جو کہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا بہت بڑا نقصان سے آپ کو بچائے گا۔ اللہ پاک آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آپ کا شوق سلامت رہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ جو نیکسٹ ہے وہ کوئی اور موضوع پہ آپ کو یہ میں بتاؤں گا۔ یہ میں نے آپ کو بالکل شارٹلی، ابھی اس کی بہت ساری لمبی تحقیق ہے وہ میں نے آپ کو نہیں بتائی، لیکن یہ آپ کو لاسٹ میں ضرور کہوں گا کہ اپنے کبوتروں کو ویکسین ضرور کیا کریں۔ IB کی ویکسین عام دستیاب ہے، وہ ویکسین ضرور کریں۔ تو ویکسین کا طریقہ کار بھی میں نے پچھلی ویڈیوز میں بتایا ہے، آپ وہ سکرول ڈاؤن کر کے ویڈیو ڈھونڈ سکتے ہیں۔ آپ سب کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔